जी, कार्डियक अरेस्ट क्या है? कार्डियक अरेस्ट और हार्ट अटैक में क्या डिफरेंस है? इसके मतलब मैं आज आपको बताऊंगा कि जो कार्डियक अरेस्ट है और जो हार्ट अटैक है, कार्डियक अरेस्ट में ये होता है कि दिल जो है वो यकदम से रुक जाता है, स्टक ऑफ हो जाता है। और जो हार्ट अटैक है उसमें इस तरह से होता है कि दिल की कोई शरेयान, कोई एक वेन या दो वेनें उसकी बंद हो जाती हैं। तो उसमें यानी कि ज़िंदगी बचने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। आप उसको फौरी तौर पे पेशेंट को इमरजेंसी में हॉस्पिटल लेके जा सकते हैं और उसके बाद उसका फर्दर जो है वो ट्रीटमेंट हो सकता है। इसके अलावा जो कार्डियक अरेस्ट है उसमें पेशेंट के पास सिर्फ 4 से 5 मिनट्स होते हैं, जिसमें अगर आप उसको फौरी तौर पे तिब्बी इमदाद उसको मिल जाए तो उसकी जो है वो लाइफ बच सकती है, ज़िंदगी बच सकती है। तो इसमें जो तिब्बी मालूमात है, क्या करना चाहिए अगर खुदा न खास्ता इसकी सिम्टम्स क्या हैं, ये किस तरह से ज़ाहिर होता है कि हाँ जी इसको कार्डियक अरेस्ट हुआ है। इसमें आप का जो अगर कोई पेशेंट है जिसको कार्डियक अरेस्ट हुआ हो, फौरी तौर पे आप उसको सीपीआर देना शुरू कर दें। 1 मिनट में एक 100 से 120 तक उसके सीने पे हाथ रख के उसको पंप करें। अगर आपको प्रॉपर सीपीआर का मेथड ठीक पता है, प्रॉपर ठीक, तो आप उसको करें। अदरवाइज आप वैसे सीने पे हाथ रख के अपने दोनों इस तली के साथ हाथ की जो है पुश करना उसको शुरू कर दें और बार बार उसको 1 मिनट में तकरीबन 120 और 100 के दरमियान आप उसको पुश कर सकते हैं। कार्डियक अरेस्ट में बेसिकली ये होता है कि जब दिल रुक जाता है, सारा दिल की हरकत मुकम्मल तौर पे बंद हो जाती है, तो दिमाग जो है वहाँ तक ऑक्सीजन नहीं जाती, दूसरे ऑर्गन्स तक ऑक्सीजन नहीं जाती और मरीज की सडन डेथ हो जाती है। फौरी तौर पे तिब्बी जो है ये आप मामलात को देखें। अगर खुदा न खास्ता आपके पास कोई करीब कोई इस तरह का मरीज़ है तो आप उसको सबसे पहले तो सीपीआर दें और साथ हेल्प की 1122 की जो है हेल्पलाइन उस पर कॉल करें और फौरी तौर पे अपने पेशेंट को जो है वो हॉस्पिटल मुंतकिल करें। मेरा नाम सैयद आले हसन है और मैं एक सर्टिफाइड हकीम हूँ। और आज मैं कार्डियक अरेस्ट से बचने के जो कुछ मुफीद मशवरे हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। इसमें ये है कि आजकल जिस तरह से आपने देखा है कि सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों को हार्ट का मसला, हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर का शूट होना या कार्डियक अरेस्ट जैसे इश्यूज बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। आप इन चीज़ों से किस तरह बच सकते हैं वो मैं आपको गाइड कर देता हूँ। सबसे पहले तो आप अपनी डाइट को मेंटेन करें। जंक फूड्स बिल्कुल बंद करें, फिजी ड्रिंक्स जो हैं इनको बिल्कुल बंद करें और ज़्यादा चीनी वाली जो चीज़ें हैं, घी वाली चीज़ें हैं उनको बंद करें। और इसके अलावा आप रोज़ाना 20 से 30 मिनट की जो एक्सरसाइज है उसका मामूल बनाएं। हफ्ते में 5 दिन करें, 6 दिन करें। और रात को लेट नाइट देर तक जो है वो जागना वो इसके लिए ख़तरनाक है दिल की सेहत के लिए। इसके अलावा आप अ, जो डिप्रेशन, एंजाइटी, इन चीज़ों से बचने की जहाँ तक है हो सके आप कोशिश करें। परेशानी इस तरह के जो हैं वो उन चीज़ों से आप बचें। और सेल्फ मेडिकेशन सबसे पहले तो ना करें। अगर किसी डॉक्टर या हकीम के पास भी आप जाते हैं तो सबसे पहले ये आप देख लें कि ये सर्टिफाइड है, कोई अताई वगैरह या कोई 2 नंबर या जाली डॉक्टर या जाली हकीम तो नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि चाय, तंबाकू नोशी, सिगरेट, पान, नस्वार और दूसरे जितने भी नशा आवर चीज़ें हैं उनसे आप परहेज़ करें। सुबह निहार इसमें बेस्ट ये है कि आप सुबह निहार उठ के नीम गर्म पानी पिएं। अदरक का कहवा पिया करें आप कभी कभी। अगर आपको शुरू से ब्लड प्रेशर का अगर कोई मसला नहीं है, अगर इस तरह के आपके कोई मसाइल हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर, शुगर या कोई और दिल का मसला है, तो आप किसी भी सर्टिफाइड हकीम या डॉक्टर से कंसल्ट करें। आप मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन कर सकते हैं, मेरा क्लिनिक विजिट कर सकते हैं आप। मैं आपको उसके लिए बेहतरीन जो है वो मशवरे भी दूंगा
اور میڈیسنز وغیرہ ہربل جو سیلڈ پیک ہوتی ہیں برانڈڈ، اس میں اصل میں مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جب یہ حکماں حضرات جو ہیں صحیح بھی بناتے ہوں گے میڈیسنز، اب پتہ نہیں چلتا آج کل 2 نمبر حکیم اور 2 نمبر ڈاکٹروں کے خلاف ہیلتھ کیئر کمیشن نے ایک اچھا اقدام اٹھایا ہے کہ ان کو پکڑنا شروع کیا ہے۔ میں اس چیز کو بہت سراہتا ہوں۔ ہماری سٹی میں بھی کافی زیادہ جو اس طرح کے آپریشنز ہوئے ہیں جہاں پہ جعلی حکیموں اور جعلی ڈاکٹرز کو انہوں نے پکڑا ہے اور ان کے کلینکس کو سیل کیا ہے۔ اچھا، اس میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کا جو میڈیسنز ہیں ہربل میں اس کا کمپلیٹ علاج ہے۔ آپ خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کارڈیک اریسٹ کسی بھی آپ کے قریبی عزیز رشتہ دار بہن بھائی دوست یا کسی کو بھی ہوا ہے اور آپ موقع پہ موجود ہیں، سب سے پہلے تو اس کو سی پی آر دیں آپ، ٹھیک ہے؟ سی پی آر مطلب آپ اس کے چیسٹ پہ اس کی ہارٹ والی سائڈ پہ ہلکا سا ہاتھ رکھے، اس کو فی منٹ 100 اور 120 کے درمیان اس کو تیزی کے ساتھ پش کریں، ٹھیک ہے؟ اور باقی جو معاملات ادویات کے ہیں اس کے بعد آپ ان کو فوری طور پہ ہاسپٹل لے کے جائیں۔ 4 سے 6 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے پیشنٹ کے پاس اس کنڈیشن میں، کارڈک ریسٹ میں۔ سب سے پہلے پیشنٹ بے ہوش ہو جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس کو کیا ہوا ہے، فوری طور پہ بے ہوش ہو جائے گا۔ جیسے ہی اس کا دل رکے گا وہ بے ہوش ہو جائے گا، دماغ کو آکسیجن جانا بند ہو جائے گی، ہر چیز اس کی رک جائے گی۔ اگر تو سی پی آر سے اللہ کرے معاملہ سیٹ ہو جائے، ٹھیک ہے، 4 سے 6 منٹ میں آپ فوری طور پہ جو بھی آپ کے پاس ہے سہولت موجود ہے، آپ پیشنٹ کو سب سے پہلے ایمرجنسی میں لے کے جائیں ہاسپٹل، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اللہ کرے وہ اس کی بحالی شروع ہوتی ہے تو تب بھی آپ مجھ سے کنسلٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ ان چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا، ادرک کا کہوا پئیں، لہسن کے جو ہے، گارلک جو ہے اس کا ایک ڈیلی جو جوا ہوتا ہے اس کا، وہ ڈیلی صبح چبا کے نہار منہ کھایا کریں، نیم گرم پانی پئیں۔ اور اس کی جو پریکاشنز کے لیے ایک میڈیسن آتی ہے ہربل میں، جوارس جالین اس کے نام سے، وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ آپ ہمدرد کی لے سکتے ہیں، اجمل کی لے سکتے ہیں، کرشی کی لے سکتے ہیں۔ میں کسی بھی برانڈ کو پریفر نہیں کرتا، میں بس یہ کہتا ہوں کہ نامور برانڈ ہونا چاہیے، لوکل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ لوکل کا کوئی بھی مطلب کہ وہ رجسٹرڈ نہیں ہوتے یا اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، تو اس لیے میں اس چیز کو پریفرنس دیتا ہوں کہ آپ ہمیشہ سیلڈ پیک اور برانڈڈ میڈیسنز لیں۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے بھی خرید سکتے ہیں، میں آپ کو جتنی اس کی پرائس ہے اسی پرائس میں کیش آن ڈلیوری پہ بھی یہ میڈیسن پرووائڈ کر سکتا ہوں۔ اپنی صحت کا بہت خیال رکھیے گا، دل ہے تو سب کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے۔ میرے چینل کو اگر آپ یہاں تک آ گئے ہیں، دیکھا ہے، ویڈیو دیکھا ہے، آپ کو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر اور ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔